बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि 2023 है ये कैसा गुजरा है। तो क्रक्स ये है कि 2023 अदलिया की बेतौकीरी और इंसानी हुकूक की पामालियों का साल जो है वो साल के तौर पर इसको याद रखा जाएगा। क्यों ऐसा हुआ, अदालतें कब कब क्या करती रहीं, और जो पॉलिटिकल नेचर के केसेस थे, पीटीआई के थे, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज के केसेस थे, ओवरऑल जो केसेस थे उनमें क्या कब कब क्या हुआ, क्यों ऐसा लगता है कि बेतुकीरी हुई, अगर ये बेतुकीरी जारी रही तो क्या जो आइंदा आने वाले दिनों में या मुस्तकबिल में जो रवायत पड़ चुकी है उस रवायत को क्या ख़त्म किया जा सकेगा, इससे मुतालिक बात करेंगे। सबसे पहले तो शुरू करते हैं सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि किसी भी जो जो हमारा जो सिस्टम है इसका जो बड़ा इदारा होता है सुप्रीम कोर्ट, अब सबसे बड़ा अदालती फोरम है इस मुल्क का। अगर उसके किसी अदालती हुक्म की फैसले की बेतुकीरी होगी तो उसका असर हाई कोर्ट्स पे भी आएगा, और सेशन कोर्ट्स, सिविल कोर्ट्स, स्पेशल कोर्ट्स, उस पर तो डेफिनेटली आएगा। क्योंकि अगर कोई भी एग्जेक्टिव में से, पुलिस में से कोई भी हुकूमत, कोई भी जब बड़ी अदालत की बेतुकीरी करता है, फैसले को नहीं मानते, तो उसका अगर वहां पे उनके खिलाफ कोई एक्शन ना हो तो फिर हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट को तो वो समझते ही नहीं है। तो अगर वो उनके ज़हन में मतलब एक चीज बन जाती है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नहीं कहा तो बाकी को जो कोर्ट्स हैं वो क्या कर सकती हैं। तो हुआ ये कि इंतखाबात कराने का फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। अब वो कोई माने या ना माने, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो फैसला था। फिर फैसले में सुप्रीम कोर्ट को अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से वो फैसला उस अंदरूनी इख्तलाफात की भेंट चढ़ गया। फिर ये हुआ, उस पर अमल नहीं हुआ, उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। फिर अमल जिन्होंने नहीं किया उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। कोई एक्शन ना होने की वजह से उनको शय मिली कि वो आइंदा भी वो हुक्म अदूलियां करेंगे। फिर क्या हुआ, हाई कोर्ट्स में मुल्जमान जो दीगर बहुत सारे केसेस थे, पॉलिटिकल केसेस थे, पीटीआई के भी केसेस थे, दीगर जो पॉलिटिकल नेचर के केसेस थे, मुल्जमान जो है वो मुख्तलिफ जगहों से आते, वहां चुप छुपा के हाई कोर्ट्स पहुंचते, जमानत लेते, जमानत होती, बाहर निकलते, दूसरे केस में गिरफ्तार होते, दूसरे केस में जमानत होती, तीसरे केस में गिरफ्तार कर लिए जाते, तीसरे केस में जमानत होती, एमपीओ जारी कर दिए जाते, एक एमपीओ कल अदम होता, दूसरा एमपीओ जारी कर दिया जाता, फिर तीसरा एमपीओ जारी कर दिया जाता। और किसी भी अक्सरियती जो केसेस थे और अक्सरियती एमपीओ जो थे उनके खिलाफ कोई बैकिंग नहीं थी, कोई दिफा नहीं था। जब भी अदालती फोरम्स पे अक्सरियती जो केसेस हैं, अक्सर केसेस वो गए तो उनका दिफा पुलिस नहीं कर सकी, उनका दिफा डीसी नहीं कर सके एमपीओ अपने एमपीओ ऑर्डर जारी करने का। श्री मजारी फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया अदालती अहकामात के बावजूद, शहरयार अफरीदी को गिरफ्तार किया गया, आईजी इस्लामाबाद और डीसी इस्लामाबाद के खिलाफ आज भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स जो है वो जेर इल्तिवा है। तो ये वो थे मामलात के जहां पे बेतुकीरी हुई। आईनी अदालतें जो अवामुन नास, आम लोगों के जो आईनी हुकूक हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठी हुई हैं, लेकिन वो भी बेबस नजर आई, अक्सरियती बेबस नजर आई। कुछ अदालतों ने, कुछ जजेस ने कुछ जो है वो कोशिश की, उन्होंने यकीनी तौर पर कि तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, लेकिन बेबस नजर आई, ओवरऑल बेबस नजर आई, अपने ऑर्डर्स की बेतुकीरी पर बेबस नजर आई। लाहौर हाई कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को घर तक छोड़ने का ऑर्डर किया, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। आईजी इस्लामाबाद और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालतें की कार्रवाई शुरू हुई, लेकिन कुछ नहीं हुआ। बेतुकीरी ऐसी हुई कि अदालतें बेबस थी, हाई कोर्ट्स बेबस थी। तो ये एक गैर मामूली सूरत हाल थी। फिर यहाँ पे हमने देखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से ऑर्डर दिया गया, सिंगल बेंच फिर डिवीजन बेंच ने ऑर्डर दिया, पीडीएम हुकूमत इलेक्शन कमीशन ने हवा में उड़ा दिया, बिल्कुल बिल्कुल उस पर कोई अमल नहीं किया गया। रिसेंटली आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, लेकिन नहीं दी गई। लेवल प्लेइंग फील्ड क्या मिलनी थी कि जो गिरफ्तारियां था, जो एमपीओ थे वो फिर जारी होते रहे। सुप्रीम कोर्ट के कायम काम चीफ जस्टिस ने और उनकी सरबराही में बेंच ने ये कहा, लेकिन बेतुकीरी जारी रही। तो यही मामला है कि अगर एक दफा रवायत पड़ जाए तो फिर उस रवायत को रोकना मुश्किल हो जाता है। पुलिस की जानिब से दर्जनों मुकदमा, दहशतगर्दी समेत दीगर दफात के मुकदमात जो है वो दर्ज किए जाते रहे, और उनमें अक्सरियती मुकदमात में कोई दिफा नहीं था, लेकिन किए जाते रहे, गिरफ्तारियां भी हुई। फिर हमने देखा 18 मार्च को, 28 फरवरी और 18 मार्च 2023 को यहाँ पे इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, वहां पीटीआई के लोगों का भी कसूर था, लेकिन
یہ دہشت گردی کے مقدمات جو ہے وہ بنانا اور اس کا صورتحال بننا وہ بھی ایک غیر معمولی سچویشن تھی۔ پھر کیا ہوا، پھر جو ایکچولی جو وکٹم تھے، ہمارے ساتھ واقعہ ہوا، میرے ساتھ واقعہ ہوا، میرے دوستوں کے ساتھ واقعہ ہوا، لیکن اس پہ تو کوئی مقدمہ نہیں بنا، کسی نے کوئی ایف آئی آر نہیں کی، کسی افسر کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی کہ ہمیں اپنی صحافتی ذمہ داری جو ہے وہ نبھانے سے روکا گیا، لیکن کسی افسر کے خلاف کوئی جو ہے وہ نہیں ہوئی۔ لیکن دوسری طرف اسلام آباد میں درجنوں فریولس کیسز جو ہے وہ درج ہوئے، درجنوں کیا کئی سو لوگوں کو گرفتاریاں کی گئیں، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ سسٹم جو ہے ایسا چلتا رہے، ایسی روایات پڑتی رہیں تو وہ اس کو کمزور کرتی ہیں، یہ مطلب دیکھنے والی بات ہے۔ اس سال جو اہم واقعات ہوئے اس میں نواز شریف صاحب جو ہے جو نومبر 2019 میں لندن چلے گئے تھے، اکتوبر 2023 میں واپس آئے، تقریباً 4 سال کے بعد یہاں پہ وہ آئے۔ ایک تو ان کے خلاف کیسز جو فائلوں میں تھے وہ کمزور کیسز تھے، اور دوسری طرف نیب نے بھی اس میں مخالفت نہیں کی، تو ان کی ایون فیلڈ ریفرنس اور العزیزیہ ریفرنس دونوں میں بریت ہو گئی۔ دوسری طرف عمران خان کے خلاف سائفر کیس بنا، 190 ملین پاؤنڈ کیس بنا، توشہ خانہ نیب کیس بنا، توشہ خانہ فوجداری کیس میں ان کی سزا ان کو ہو گئی۔ اس کے علاوہ عدت میں نکاح کا کیس ان کے خلاف بنا، دیگر جو کیسز ہیں اس سے قبل بھی جو 100+ کیسز جو ہے ان کے خلاف تھے وہ الگ سے چل رہے تھے، لیکن یہ جو مین کیسز ان کی بنیاد پر یہ تھے۔ 5 اگست کو ان کی جو ہے وہ ان کو سزا سنا دی گئی، گرفتاری ہوئی، پھر اس کے بعد ان کی ضمانت ہو گئی، سائفر کیس میں ان کی ضمانت ہو گئی، ابھی 190 ملین پاؤنڈ اور نیب کیسز میں ان کی گرفتاری جو ہے ضمانت ابھی جو ہے وہ پینڈنگ ہے، معاملات پینڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ توشہ خانہ فوجداری کیس کے جو سننے والے جج تھے وہ تھے ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور۔ ان کی فیس بک پوسٹوں والا معاملہ سامنے آیا کہ انہوں نے عمران خان کے خلاف فیس بک پوسٹیں کی، ایف آئی اے نے ان کو کلین چٹ دی، لیکن وہ پوسٹیں کہیں نہ کہیں ہم نے بھی دیکھی تھی، لیکن کلین چٹ دے دی ایف آئی اے نے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس کو چیلنج کیسے کیا جائے۔ یہ وہ معاملات تھے جن کو بہرحال جو ایڈریس کیا گیا۔ اڈیالہ جیل بڑی عدالتیں لگی، اڈیالہ جیل میں سارے کیسز جو ہے وہ شروع ہو گئے، 6-7 ٹرائل وہاں پہ شروع، توہین الیکشن کمیشن، القادر ٹرسٹ کیس، توشہ خانہ نیب کیس، توشہ خانہ یہ سائفر کیس، یہ سارے جو ہے وہ وہاں پہ چلنا جو ہے وہ شروع ہو گئے۔ تو اڈیالہ جیل ایک بڑا جو ہے مرکز بنا سیاسی طور پہ بھی مختلف معاملات کے۔ پھر ٹیریان کیس 10 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز نے عمران خان کے خلاف درخواست تھی ناقابل سماعت قرار دے دی، لیکن چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے اس کو 2 ججز کے فیصلے کو ایک پریس ریلیز کے لیے اڑا دیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ وہ فیصلہ نہیں ہے کیونکہ اناؤنسمنٹ نہیں لگی تھی، بینچ ختم ہو چکا ہے اور نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ 10 مئی سے لے کر آج 31 دسمبر تک وہ بینچ جو ہے وہ تشکیل نہیں دیا جا سکا۔ تو یہ اندرونی معاملات، اندرونی چیزیں ہیں جو عدالتوں کے وقار کو، اور بے توقیری بھی عدالتوں کی اسی طرح ہی ہوتی ہے، جب آپ کے اندر ہی چیزیں ٹھیک نہ ہوں تو پھر تو بے توقیری ہوتی ہے۔ تو یہ وہ کیسز تھے، جو معاملات تھے جو اس سال ہوئے 2023 میں، لیکن اوورآل میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالتیں بے توقیر ہوئیں، ان کے فیصلے بے توقیر ہوئے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہوئیں، انسانی حقوق جو آئین نے ہمیں دیے ہیں، جو شہریوں کے دیے ہیں، عوام الناس کو دیے ہیں، سیاسی ورکرز کو دیے ہیں، وہ ان کا تحفظ آئینی عدالتوں نے مطلب ہائی کورٹس نہیں کر سکی، 90% نہیں کر سکی، 10% جو ججز تھے انہوں نے کوشش کی، اور ان کو کریڈٹ جو ہے وہ جاتا ہے۔ یہ ہے کرکس سارا 2023 کا، اور جو میں نے اپنی جو کورٹ رپورٹنگ کے دوران صحافتی جو کیریئر تھا 1 سال کا وہ دیکھا، لیکن بہت زیادہ وٹنس بھی کیا، بہت ساری چیزیں ابھی بھی موجود ہیں جو کبھی وقت آنے پر جو ہے وہ سامنے لائی جائیں گی۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو ناظرین پسند آئے گی، اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔